शहर जिगर मुरादाबाद में काट रोड पर मधुबनी कॉलोनी में मशहूर सियासी, समाजी, मिली व कारोबारी शख्सियत हाजी सलीम अख्तर की रिहाइशगाह पर 8 फरवरी 2026 की शाम को शहर के चीदा चीदा मुस्लिम दानिशवरों की एक अहम मुशावरती मीटिंग मुनक़िद की गई, जिसमें अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ की स्टूडेंट्स यूनियन के साबिक जनरल सेक्रेटरी और यूनिवर्सिटी कोर्ट के साबिक मेंबर अबरार अहमद चीकू ने बहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत फरमाई। इस मीटिंग में मिल्लत इस्लामी हिंद की मौजूदा सियासी पोजीशन, आलम कसम पुरसी और क़यादत के फुक़दान पर गहरा गौर व खौस किया गया और तय पाया कि ईद उल फित्र के बाद माह अप्रैल में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक बड़ा मुशावरती इजलास मुनक़िद करके इस सिलसिले में कोई ठोस लाए अमल मुरतब किया जाए। इस मौके पर इस मुशावरती मीटिंग के कन्वीनर और मेज़बान अलहाज सलीम अख्तर ने गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए और मेहमान खुसूसी का तारुफ पेश करते हुए बताया। साहब चीकू इलाहाबाद के रहने वाले हैं। अच्छा। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 1992 में जनरल सेक्रेटरी रहे स्टूडेंट्स यूनियन। तो ये आना चाहते थे, यहाँ मिलना चाहते थे अलीगढ़ बिरादरी से और मुख्तलिफ लोगों से। वेलकम। तो अब ये आए हैं तो अपने ख्यालात रखेंगे और अपना मिशन जो लेके आए हैं तो आपके सामने बयान करें। एएमयू स्टूडेंट्स यूनियन के साबिक जनरल सेक्रेटरी अबरार अहमद चीकू ने इस मौके पर अपनी आमद का मकसद बयान करते हुए पूरी बेबाकी के साथ कहा। मोहतरम, मेरा आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम लोग ऐसी एक मुहिम नहीं जाना हम लोग एक ऐसी मुहिम के तहत मुसलमानों तक सिर्फ नहीं बल्कि बिरादरान वतन तक भी अपनी बात को पहुंचाएं कि जो मुल्क के हालात हैं, इसमें हमारे साथ जो कुछ हो रहा है, ये कैसे इस पर रोक लगाई जाए। मेरा आने का मकसद ये है कि इलेक्शन के दौरान सारी सियासी पार्टियां मुसलमानों के लिए बात करने के लिए आगे आ जाती हैं। ख्वाह वो मुस्लिम भी तंजीमें हैं, वो भी हमारे लिए बात करती हैं, लेकिन जब इलेक्शन हो जाता है 5 साल तक फिर कोई हमारे इश्यूज़ पर कोई नहीं आता, चाहे वो मुस्लिम लीडरशिप हो, चाहे नाम निहाद की सेकुलर लीडरशिप हो। हम ये चाहते हैं कि हम लोग एक ऐसी जमात तैयार करें जो हिंदुस्तान के गोशे गोशे से लोगों को जमा करके और बताएं कि देखिए हमारा मुस्तकबिल क्या है, हम लोग चाहते क्या हैं इस मुल्क के अंदर। अब हमारे लिए रास्ते इतने तंग क्यों हो रहे हैं? हम नफ़रत फैला करके इस मुल्क के अंदर नहीं रहना चाहते, लेकिन हम इस मुल्क के अंदर अपने मज़हब की आज़ादी के साथ इस मुल्क में रहना पसंद करते हैं और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मरते दम तक पसंद करते रहेंगे। आज आप मुरादाबाद में, इससे पहले आपने हिंदुस्तान के कितने शहरों का दौरा किया? तकरीबन आज तक मैंने 30-35 ज़िलों में मैं जा चुका हूँ, जहाँ से लोगों से मेरी बातचीत हुई है। यहाँ के आपके बहुत ही करीब बरेली में भी मैं आया हूँ, गंज डुंडवारा एक जगह है, मैं वहाँ पर भी आया हूँ, फ़तेहपुर है, कानपुर है, लखनऊ है, बरेली है, बदायूं है। मैं ज़्यादातर लोगों से यही कोशिश कि आओ बैठो, सर जोड़ करके, किसी को लीडर मत मानो, एक आप शूरा बना लीजिए, 25-30 लोगों की एक कमेटी बना लीजिए, कोई को सदर न बनाइए, वो 25-30 लोग जो फैसला करें उस पर अमल करने के लिए हम लोग आगे आए और उसमें कोई क़यादत का बात ही नहीं। जिन लोगों से आपने अब तक मुलाकात की, उनकी तरफ से आपको क्या रिस्पांस मिला? अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादातर लोगों का यही मकसद है कि हम लोग निकलें, और ये मेरा मुरादाबाद में आज इसलिए रुकना आना हुआ, सलीम साहब से बहुत दिनों से बात हो रही थी, लेकिन मेरा मकसद ये है कि हम गांव-गांव जाना चाहते हैं और वहाँ पर गांव में ऐसा जा कर के नहीं कि बहुत बड़ी हम मीटिंग करें, 10-20 मुसलमानों को हम बैठा करके हम उनको बताएं कि हमारे साथ क्या हो रहा है और हम इसके लिए कैसे लड़ाई लड़ें। अभी इलेक्शन आएगा, एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाएंगे, कोई हमारे ही भाई आपस में, कोई समाजवादी के लिए कहेगा, कोई कांग्रेस के लिए कहेगा, कोई बहुजन के लिए कहेगा, कोई मौजूदा मुस्लिम क़यादत के लिए कहेगा। लेकिन जब हम आँख खोल करके देखते हैं, उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत सारे मकान हमारे मुस्लिम, मेरे इलाहाबाद में ही एक कई लोगों के मकान बुलडोज कर दिए गए। मकान क्या, लेकिन जब भी कर रहे हैं सेकुलर फोर्सेस इस मुल्क के अंदर, कर्नाटका में, मैं राहुल गांधी को बहुत ही सेकुलर लीडर मानता हूं, लेकिन मैं उनसे भी यही पूछता हूं कि जब कर्नाटका के अंदर जहां पे आपकी सरकार है,
رات کے اندھیرے میں آپ کے یہاں سے بلڈوزر جاتے ہیں اور 400 مکانوں کو زمین دوست کر دیتے ہیں، تو کہاں گئی آپ کی وہ سیکولرزم؟ آپ نے یہ جو تحریک شروع کی ہے اس کو منظم شکل دینے کے لیے کوئی بڑا پروگرام کب کریں گے، کہاں کریں گے؟ انشاءاللہ العزیز، اگر ہمارے جیسے آج جو مراد آباد میں ہمارے سب سرپرست ہیں، یہ ہمارے سب بزرگ ہیں، مجھے ان سے دعائیں بھی چاہیے، مجھے ان سے دوائیں بھی چاہیے، مجھے ان کی سرپرستی بھی چاہیے انشاءاللہ العزیز اپریل کے، کیونکہ مارچ میں 17 مارچ 18 مارچ کو عید ہوگی، اس کے بعد پھر انتظام کرنا انشاءاللہ العزیز ہم اپریل عید کے بعد جو ہے عید کے بعد اپریل کے سیکنڈ ویک میں انشاءاللہ العزیز ہم لکھنؤ میں ایک پروگرام کریں گے، لکھنؤ میں جزاک ہم اللہ چاہیں گے کہ آپ سب لوگ آئیں۔ اور میں ایک چیز اور کہنا چاہوں جی، اتر پردیش کے اندر جو بھی ظلم ہو رہے ہیں یا بی جے پی کی سرکار جہاں جہاں ہے وہ ہم پر ظلم کر رہی ہے، یہ سیکولر فورسز پارلیمنٹ کے اندر تو آواز اٹھاتے ہیں، لیکن جہاں جس اسٹیٹ میں ان کی سرکار ہے، مثال کے طور پر میں ممتا بنرجی کو بہت ہی اچھا لیڈر سمجھتا ہوں، لیکن آپ کی ویسٹ بنگال میں سرکار ہے اور آسام کی بارڈر اور آپ کا بارڈر ملتا جلتا ہے، جب وہاں کا چیف منسٹر مسلمانوں کے خلاف ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں تو آپ اپنے یہاں کیوں نہیں ایف آئی آر کراتی؟ کرناٹکا میں آپ کی سرکار کانگریس کی ہے، جب وہ اپنے یہاں ان کے خلاف کیوں نہیں ایف آئی آر کراتی؟ پنجاب میں عام آدمی پارٹی کی سرکار ہے، وہ کیوں نہیں ایسے لوگوں کے خلاف اپنے یہاں ایف آئی آر کراتی؟ کل ملا کر کے ان سب کی نیت صاف نہیں، ہمارے لیے نہیں۔ شکریہ۔ ابرار احمد صاحب کی گفتگو کے بعد میزبان الحاج سلیم اختر نے سبھی لوگوں کا شکریہ ادا کیا اور مختلف سوالوں کے جواب میں کہا، میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ سب ذی ہوش لوگ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئندہ آنے والے چناؤ بھی 2027 میں بہت قریب ہے، تو سب لوگ ایک اتفاق رائے سے ایک رائے ہو کر ایک پارٹیوں کی غلامی سے نکلنے کی بات کریں پہلے تو، اور اپنی قیادت کو مضبوط کریں، کسی طرح سے بھی کوئی قائد اپنا بنا کے اپنی قیادت ابھاریں، جس سے دوسرے لوگ بھی آپ کی عزت کی نظر سے دیکھ سکیں اور آپ کا اس حکومت میں حصہ داری ہو سکے، اس کے لیے پریاس اور کوششیں کرنی چاہیے۔ آپ کی دعوت پر یہاں شہر کے چیدہ دانشور تشریف لائے، ان لوگوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے اظہار تشکر کے طور پر؟ جتنے لوگ آئے سب لوگوں کا بہت تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں میں، اور سب لوگ اپنی اپنی فیلڈ کے ماہرین ہیں، اور ہمارے کوثر حیات صاحب مسلم لیگ کے وائس پریزیڈنٹ ہیں آل انڈیا کے، ان کو اس کا ملی سیاست کا بہت تجربہ ہے، ان کے خیالات بھی آپ لیجئے۔ تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ اپنے آپ کو پہچانے مسلم، یہ نہ ہو کہ وہ دوسروں کے لیے کام کرتے کرتے اور آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بھی غلامی کے اس میں سما جائیں اور پھر اپنے پاس سوچنے کا بھی کوئی موقع نہ ملے۔ شکریہ۔ آل انڈیا مسلم لیگ کے قومی نائب صدر مولانا کوثر حیات خان نے اس موقع پر کہا، دیکھیے بڑی اچھی سوچ لے کر آئے ہیں ہمارے مہمان ابرار صاحب، اور میں ان کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ حالات ملک کے بہت خراب ہیں، اور جس طرح سے اس وقت قانون اور دستور نام کی کوئی چیز نہیں رہ گئی پورے ملک میں، ہر سطح پر نیچے سے لے کے اوپر تک قانون اور دستور کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، وہ بڑی تشویشناک ہے، اور یہ ملک کے مستقبل سے وابستہ ہے یہ چیز کہ ملک کیا قانون اور دستور کے حساب سے زندہ رہے گا نہیں رہے گا، اس لیے یہ بڑا تشویشناک ہے۔ اور اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے لوگ یہاں ہیں اس پر بڑی سنجیدگی سے غور کر کے اور پوری سنجیدگی سے کوئی فیصلہ لے کر آگے اٹھیں، کیونکہ ہماری موت و حیات کا ایک پورا مسئلہ ہے، پوری امت کا مسئلہ ہے، اور امت کے ساتھ ساتھ پورے ملک کا بھی مسئلہ ہے، اس لیے سبھی لوگوں کو سنجیدگی سے اس پر غور کرنا چاہیے اور کوئی ایک ٹھوس فیصلہ لینا چاہیے۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ اس دوران ڈاکٹر سلطان احمد، حضرت مولانا قاری مہر عالم، فیروز جابر خان، ساحل شمسی، محمد یوسف، ڈاکٹر محمد مستقیم، ڈاکٹر ام رحمان وغیرہ سمیت کافی تعداد میں مسلم دانشور موجود رہے، اور کل ملا کر سبھی حضرات نے اپنے اپنے انداز میں ابرار احمد چیکو کی فکر اور خیالات سے اتفاق کرتے ہوئے اس کار خیر میں ان کا ساتھ دینے کی بات کہی۔